Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. In the name of Allah, the most merciful and most mighty. MCQs of the computer science. Question number 1. Which of the following statement is false? इसमें से कौन सा statement false है? A. Mechanical analog computer have existed for thousands of years. Mechanical analog computer जो है ये हजारों साल से मौजूद है. This is true. Option number B. There are mechanical analog computer and electronic analog computer. Mechanical analog computer और electronic analog computer भी मौजूद हैं. This is also true. All electronic computer और digital computer, जितने भी electronic computers हैं वो digital computer है. So ये बहुत सही नहीं है. So the correct option of this and D all of the above. So the correct answer of this question is option C. All electronic computer or digital computer. Question number 2. Which of the following require large computer memory? इसमें से कौन सी large computer memory रखते हैं? ठीक है. A. Imaging जो image होते हैं वो. B. graphics. C. voice and D. all of the above. So ये जितनी भी तीनों हमारे साथ है, image, graphs and voice, इन सारों की जो कंप्यूटर मेमोरी है इसके लिए हाई लार्ज कंप्यूटर मेमोरी की ज़रूरत होती है. इसका सही जवाब है ऑप्शन डी. क्वेश्चन नंबर 3. विच ऑफ द फॉलोइंग इज मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम? इसमें से कौन सी मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम्स हैं? सो व्हाट आर मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम्स? मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम और यूज फॉर राइटिंग प्रोग्राम्स. ये ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जो प्रोग्राम लिखने के लिए ज़रूरी होती है टू बी एग्जीक्यूटेड ऑन मल्टीपल कंप्यूटर पर एग्जीक्यूट करने के लिए ये प्रोग्राम लिखे जाते हैं. ठीक है. एंड इट इज़ दैट प्रोग्राम दैट रन ऑन एनी मशीन्स. ये ऐसी प्रोग्राम्स होते हैं जिसको किसी भी मशीन पर रन किया जा सकता है. सो इसका ऑप्शन ए है हाई लेवल लैंग्वेज, बी लो लेवल लैंग्वेज, सी असम्बली लैंग्वेज एंड डी नॉन ऑफ द अबव. सो इसका सही जवाब है हाई लेवल लैंग्वेज. हाई लेवल लैंग्वेज जो है ये मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम्स कहलाते हैं. क्वेश्चन नंबर 4. व्हेन वाज द फर्स्ट इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर डेवलप्ड? कब पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर डेवलप हुआ था? सो ए 1880, बी 1990, सी 1944 एंड डी 1988. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 1944. सो इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर क्या है? इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर जो है ये अर्ली कंप्यूटर है. अर्ली जो पहले कंप्यूटर होते थे उससे इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर कहा जाता था. दैट यूजेस स्टोरेज व्हील, रोटेटिंग स्विचेस एंड वाज प्रोग्राम बाय द फिजिकल पेपर टेप. ये अर्ली कंप्यूटर होते थे जिसमें एक स्टोरेज व्हील होती थी और स्विचेस भी होती थी और इसकी जो प्रोग्रामिंग होती थी वो पंच पेपर टेप के जरिए होती थी. और इसकी एग्जांपल जो है मार्क 1 कंप्यूटर है. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 5. द फर्स्ट मशीन टू सक्सेसफुली परफॉर्म a long series of arithmetic operation was. वो पहला मशीन जो arithmetic operation परफॉर्म करता था उसका क्या नाम था? A. ENIAC, B. Mark 1, C. Analytic Engine and D. UNIVAC. So इसका सही जवाब है मार्क 1 ऑप्शन बी. सो अरिथमेटिक ऑपरेशन क्या होते हैं? एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन. दीज आर द अरिथमेटिक ऑपरेशन. ENIAC का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटेड एंड कंप्यूटर. यूनिविक का मतलब है यूनिवर्सल वेरिएबल ऑटोमेटिक कंप्यूटर. क्वेश्चन नंबर 6. विच वन इज लार्जेस्ट स्पेस? इसमें से कौन सा सबसे ज्यादा स्पेस है? ठीक है. किलोबाइट, फीटाबाइट, टेराबाइट एंड गीगाबाइट. किलोबाइट जो है 1000 बाइट की बराबर होती है. पीटाबाइट 10 की ताकत 15 बाइट्स के बराबर होती है. एंड टीरा जो होती है वो 10 की पावर 12 बाइट्स के बराबर होती है. एंड गीगा 10 की पावर 9 बाइट्स की बराबर होती है. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पीटाबाइट विच इज इक्वल टू 10 की पावर 15 बाइट्स.
Question number 7, Fortran programming language is more suitable for Fortran programming language जो है ये सबसे मुनासिब है, मौजून है किसके लिए? A बिजनेस एप्लीकेशन के लिए, B मार्केटिंग एप्लीकेशन के लिए, C साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए एंड D नॉन ऑफ द अबव. सो Fortran प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होती है ये साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए सबसे मौजून लैंग्वेज है. इसका सही जवाब है ऑप्शन C. क्वेश्चन नंबर 8, द ब्रेन ऑफ एनी कंप्यूटर सिस्टम इज. किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का जो दिमाग होता है, ब्रेन, वो क्या कहलाता है? A कंट्रोल यूनिट, B अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, C सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट एंड D स्टोरेज यूनिट. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन C सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. क्वेश्चन नंबर 9, एनालॉग कंप्यूटर वर्क्स ऑन द सप्लाई ऑफ. जो एनालॉग कंप्यूटर्स होते हैं, एनालॉग कंप्यूटर कौन से कंप्यूटर होते हैं? एनालॉग कंप्यूटर आर दोज कंप्यूटर विच वर्क्स ऑन द कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिकल पल्सेस. ठीक है, ए कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिकल पल्सेस, बी इलेक्ट्रिकल पल्सेस बट नॉट कंटिन्यूअस, सी मैग्नेटिक स्ट्रेन एंड डी नॉन ऑफ द अबव. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिक पल्सेस. यानी ये कंटिन्यूअस यानी मुसलसल इलेक्ट्रिक पल्सेस पर काम करता है एनालॉग कंप्यूटर. क्वेश्चन नंबर 10, एन एरर इन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इज कॉल्ड ए बग. सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में जितनी भी एरर आती है उसे बग कहा जाता है. व्हाट इज द अल्टरनेटिव कंप्यूटर जर्गन फॉर इट. इसका मुतबादिल कंप्यूटर जर्गन क्या है? ए लीच, बी स्क्वाइड, सी स्लग एंड डी ग्लिच. सो ग्लिच जो है ये बग का अल्टरनेटिव है. ठीक है, ये ग्लिच क्या है? इट इज एन एरर दैट अकर विद इन ए कंप्यूटर सिस्टम दैट कॉजेज इट टू मेल फंक्शनिंग वाइल प्रोसेसिंग डेटा. ये भी एक एरर है जब कंप्यूटर कोई डेटा प्रोसेस करता हो और इसमें कोई मेल फंक्शनिंग यानी कोई मेल फंक्शनिंग हो जाती है, तो इसके दौरान, इस प्रोसेसिंग ऑफ डेटा के दौरान एरर पैदा होती है जिसे ग्लिच कहा जाता है. ठीक है, और कंप्यूटर जर्गन क्या है? कंप्यूटर जर्गन जो है इट रिलेट्स टू वर्ड्स और नाउन्स यूज्ड टू रेफर टू कंप्यूटर कंप्यूटिंग एक्टिविटीज एंड रिलेटेड टॉपिक्स. ये एक ऐसा वर्ड है और नाउन है जिसका ताल्लुक कंप्यूटर एक्टिविटीज और दूसरे रिलेटेड टर्म्स के साथ होता है. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी ग्लिच. क्वेश्चन नंबर 11, द एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर इट्स एंड डॉट डॉट आर. कंप्यूटर के एडवांटेजेस जो दो हैं वो कौन कौन से हैं? नंबर 1 कम्पैक्ट साइज, कॉमा स्पीड रीडेबिलिटी, बी कम्पैक्ट साइज कॉमा स्पीड, सी रिलायबिलिटी एंड स्पीड एंड डी लो कॉस्ट एंड रीडेबिलिटी. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कम्पैक्ट साइज एंड स्पीड रीडेबिलिटी. क्वेश्चन नंबर 12, द बायोस इज द एब्रिविएशन ऑफ. बायोस किसका मुखफ़्फ़फ़ है? बायोस. सो ए बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, बी बेस्ट इनपुट आउटपुट सिस्टम, सी बेसिक इनपुट आउटपुट सिंबल्स एंड डी बेस इनपुट आउटपुट सिस्टम. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम. क्वेश्चन नंबर 13, विच प्रिंटर इज कॉमनली यूज फॉर डेस्कटॉप पब्लिशिंग. इसमें से कौन सा प्रिंटर जो है डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है? लेजर प्रिंटर, बी इंकजेट प्रिंटर, डी डेजी व्हील प्रिंटर एंड डी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर. सो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए लेजर प्रिंटर. सो व्हाट इज डेस्कटॉप पब्लिशिंग? डेस्कटॉप पब्लिशिंग जिसे DTP भी कहा जाता है, इट इज द क्रिएशन ऑफ डॉक्यूमेंट यूजिंग पेज लेआउट सॉफ्टवेयर ऑन ए पर्सनल कंप्यूटर. ये क्या है? ये डॉक्यूमेंट्स की क्रिएशन के लिए इस्तेमाल होता है और इसके लिए कोई ख़ास किस्म की एक सॉफ्टवेयर इस्तेमाल की जाती है जिसे पेज लेआउट सॉफ्टवेयर कहा जाता है. ठीक है, और इसको पर्सनल कंप्यूटर पर ऑपरेट किया जाता है. सो दिस टेक्नोलॉजी इज यूज्ड by the businessmen and other organization in order to publish varieties of contents. ठीक है. Question number 15, the IBM 1401. IBM 1401 is ये क्या है? What is IBM stand for? IBM का जो stand for International Business Machine Cooperation. ठीक है, ये फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है, बी सेकंड जनरेशन कंप्यूटर है,
اینڈ ڈی تھرڈ جنریشن کمپیوٹر ہے اینڈ ڈی فورتھ جنریشن کمپیوٹر ہے. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی. The IBM 1401 is the second generation computer. Second generation computer are those computers which use transistor. ٹھیک ہے. Question number 15. Most of the first generation computer were. زیادہ تر first computer generation جو ہوتی ہے وہ ہے A. Special purpose computer, B. General purpose computer, C. Both of the above and D. None of the above. So اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے اسپیشل پرپز کمپیوٹر. جتنے بھی فرسٹ جنریشن کمپیوٹر ہوتے ہیں زیادہ تر اسپیشل خاص قسم کے اسپیشل پرپز کمپیوٹر کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 16. فلاپی ڈسک اور ٹپیکلی ان ڈائیمیٹر. فلاپی ڈسک کی ڈائیمیٹر کتنی ہوتی ہے؟ جنرلی عام طور پر فلاپی ڈسک کی جو ڈائیمیٹر ہوتی ہے وہ ہے A3, B 5.25, C 8 and D all of the above. سو جتنی بھی ہمارے ساتھ فلاپی ڈسک ہوتے ہیں اس کی جو عام طور پر ڈائیمیٹر ہوتی ہے یا تو 3 ہوتی ہے یا 5.25 ہوتی ہے یا 8 انچز ہوتی ہے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی. کویشچن نمبر 17. دی آؤٹ پٹ کوالٹی آف اے پرنٹر از میئر بائی. پرنٹر کی جو آؤٹ پٹ کوالٹی ہوتی ہے اس کی پیمائش کی جاتی ہے کس کے ذریعے؟ اے ڈاٹ پر انچ پر ڈاٹ پر اسکوائر انچ, ڈاٹس پرنٹڈ پر یونٹ ٹائم اینڈ نون آف دا اباؤ. سو جتنی بھی پرنٹر کی کوالٹی ہوتی ہے آؤٹ پٹ کوالٹی ہوتی ہے اس کی پیمائش ڈاٹ پر اسکوائر انچ پر جو ہے ہوتی ہے. اس کا جو آپشن ہے صحیح وہ ہے آپشن بی. کویشچن نمبر 18. آن اے PC ہاؤ مچ میموری از اویلیبل ٹو اپلیکیشن سافٹ ویئر. ایک پرسنل کمپیوٹر پر اپلیکیشن سافٹ ویئر کے لیے جو اویلیبل میموری ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کون سی؟ 1024 کلو بائٹ, B 760 کلو بائٹ, C 640 کلو بائٹ اینڈ D 560 کلو بائٹ. سو اس کا صحیح جواب ہے 640 کلو بائٹ آپشن C. کویشچن نمبر 19. As a computer is a computer is capable to store سنگل بائنری بٹ. اس میں سے کون سا کمپیوٹر جو ہے سنگل بائنری بٹ کے سٹوریج کے لیے کیپیبل ہے؟ ٹھیک ہے. کیپیسٹر, B فلپ فلاپس, C رجسٹر اینڈ D انڈکٹر. سو فلپ فلاپس جو اس کا صحیح جواب ہے فلپ فلاپس. فلپ فلاپس جو ہوتی ہیں یہ سنگل بائنری بٹ کی سٹوریج کو بھی اسٹور کر سکتا ہے. فلپ فلاپ کیا ہے؟ اٹ از اے سرکٹ دیٹ ہیز ٹو اسٹیبل اسٹیٹس اینڈ کین بی یوز ٹو اسٹور اسٹیٹ انفارمیشن. یہ ایک سرکٹ ہوتی ہے جو اسٹیٹ انفارمیشن کی اسٹوریج کے لیے استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 20. واٹ واز DMA اسٹینڈ فار. DMA کا کیا مطلب ہے؟ ڈسٹنکٹ میموری ایکسیس, B ڈائریکٹ میموری ایکسیس, C ڈائریکٹ ماڈیول ایکسیس اینڈ D ڈائریکٹ میموری ایلوکیشن. سو اس کا صحیح جواب ہے ڈائریکٹ میموری ایکسیس. DMA کا کیا مطلب ہے؟ ڈائریکٹ میموری ایکسیس. کویشچن نمبر 21. ہو انوینٹڈ این انٹیگریٹڈ سرکٹ. انٹیگریٹڈ سرکٹ کو کس نے دریافت کیے تھے؟ ٹھیک ہے. A جے کلبی, B رابرٹ نائس اینڈ C both of the above and D none of the above. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن C. جے کی کیلبی اینڈ رابرٹ نائس ان دونوں نے انٹیگریٹڈ سرکٹ کو انوینٹ کی تھی. کویشچن نمبر 22. آپریٹنگ سسٹم ایڈیٹر اینڈ ڈیبگرز کمز انڈر. آپریٹنگ سسٹم ایڈیٹر اور ڈیبگرز یہ کیا کہلاتے ہیں؟ سسٹم سافٹ ویئر, B اپلیکیشن سافٹ ویئر, C یوٹیلیٹیز اینڈ D none of the above. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے سسٹم سافٹ ویئر. آپریٹنگ سسٹم ایڈیٹر اور ڈیبگر جو ہے یہ سسٹم سافٹ ویئر کہلاتے ہیں. سسٹم سافٹ ویئر اور دو سافٹ ویئر وچ آر یوز ٹو رن دا کمپیوٹر ہارڈ ویئر. یہ ایک ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو کمپیوٹر ہارڈ ویئر کو رن کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. وچ کمپیوٹر از ناٹ کنسیڈر ایز پورٹیبل ون. اس میں سے کون سا کمپیوٹر پورٹیبل نہیں ہے؟ سو پورٹیبل کا کیا مطلب ہے؟ پورٹیبل کمپیوٹر دیٹ کمپیوٹر
which can be easily moved from one place into another, and it include display unit, keyboard and single plug. یہ کیسے کمپیوٹر ہوتے ہیں جس کو آسانی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے, اور اس میں ڈسپلے ہوتی ہے, کی بورڈ ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ سنگل پلگ ہوتی ہے. اے مینی کمپیوٹر, بی لیپ ٹاپ کمپیوٹر, سی نوٹ بک کمپیوٹر, اینڈ ڈی آل آف دی ابو. سو اس کا صحیح جواب ہے مینی کمپیوٹر. مینی کمپیوٹر جو ہوتی ہیں یہ بہت پورٹیبل ہوتی ہیں, یہ آسانی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا ہے. which of the following is not an electronic computer, اس میں سے کون سا الیکٹرانک کمپیوٹر نہیں ہے؟ اے ENIAC کا مطلب ہے الیکٹرانک نومیریکل انٹیگریٹڈ ان کمپیوٹر, اینڈ یونیویک کا کیا مطلب ہے؟ یونیویک کا مطلب ہے یونیورسل آٹومیٹک کمپیوٹر. ٹھیک ہے, سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی, ABC جو ہے یہ الیکٹرانک کمپیوٹر نہیں ہے. Question number 25, which is the name of the display feature that highlights or of the screen which require operator attention? ڈسپلے فیچر کا نام کیا ہے؟ that highlights or of the screen which require operator, جس کے لیے operator attention کی ضرورت ہوتی ہے. اے پکسل, بی ریورس ویڈیو, سی جو ہے ٹچ اسکرین, اینڈ ڈی کرسر. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی ریورس ویڈیو. ریورس ویڈیو کیا ہے؟ اٹ از اے ڈسپلے ٹیکنیک ویئر بائی دا بیک گراؤنڈ اینڈ ٹیکسٹ کلر ویلیوز آر انورٹیڈ. یہ ایک ایسا ٹیکنیکس ہوتی ہے جس میں ہمارے ساتھ بیک گراؤنڈ اور ٹیکسٹ کلر جو ہوتی ہے اس کو الٹا کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ریورس ویڈیو کہا جاتا ہے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی. Question number 26, which one is the largest computer? اس میں سے کون سا سب سے بڑا کمپیوٹر کہلاتا ہے؟ مین فریم کمپیوٹر, بی مینی کمپیوٹر, سی مائکرو کمپیوٹر, اینڈ ڈی سپر کمپیوٹر. سو اس کا جو صحیح آپشن ہے, اس کا صحیح آپشن ہمارے ساتھ ہے سپر کمپیوٹر. سب سے جو لارجسٹ کمپیوٹر ہوتی ہے وہ ہے سپر کمپیوٹر, آپشن ڈی کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. Question number 27, which of the following are the best unit of data on external storage devices? اس میں سے کون سا سب سے بہترین یونٹ آف ڈیٹا کہلاتا ہے ایکسٹرنل اسٹوریج ڈیوائس پر؟ ایکسٹرنل اسٹوریج ڈیوائس پر اس میں سے کون سا بہترین یونٹس آف ڈیٹا ہے؟ اے بٹس, بی بائٹس, سی ہرٹز, اینڈ ڈی کلاک پلسز. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی بائٹس. Question number 28, the personal computer industry was started by. پرسنل کمپیوٹر انڈسٹری کو سٹارٹ کیا گیا تھا کب؟ کس نے کون سٹارٹ کیا گیا تھا؟ ٹھیک, اے IBM, بی Apple, سی Compaq, اینڈ ڈی HCL. سو پرسنل کمپیوٹر انڈسٹری واز سٹارٹڈ بائی دا IBM. ٹھیک ہے, آپشن اے اس کا صحیح جواب ہے. Question number 29, what is mean by dedicated computer? ڈیڈیکیٹڈ کمپیوٹر کا کیا مطلب ہے؟ which is used by one person only, جس کو صرف ایک ہی پرسن استعمال کرتا ہے. which is assign only one task, جس کو صرف ایک ہی ٹاسک اسائن کیا جاتا ہے. which use one kind of process, جو صرف ایک قسم کا پروسیس استعمال کرتا ہے. which is mean for application software, جس کو صرف application software کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. so dedicated computer کیا ہے؟ ڈیڈیکیٹڈ کمپیوٹرز آر دوز کمپیوٹر وچ از اسائن اونلی ون ٹاسک. جس فار ایگزامپل ہمارے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ جو سرور ہوتے ہیں جو نیٹ ورک پر ہوتے ہیں, اس کا خاص جو فنکشن ہوتا ہے وہ ہے اس نیٹ ورک کو مینیج کرنا. سو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی, وچ از اسائن اونلی ون ٹاسک. کویشچن نمبر 30, وچ از دی لاسٹ کویشچن, وچ پروگرامنگ لینگویج اور کلاسیفائز ایز لو لیول لینگویج. اس میں سے کون سا لینگویجز لو لیول لینگویجز کہلاتے ہیں؟ لو لیول لینگویجز وہ لینگویجز ہوتی ہیں جس کو کمپیوٹر انڈرسٹینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بیسک کو بول پروٹون, بی پرولاگ ایکسپورٹ سسٹم, سی نالج بیس سسٹم, اینڈ ڈی اسمبلی لینگویج. تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی اسمبلی لینگویجز. اسمبلی لینگویجز آر دا low level languages which is understood by the computer. So this is the end of this lecture. I hope you like this video, and if you like it, please like and subscribe my channel Computer Science Hub. Thanks for watching. Allah Hafiz.